अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लम व बारिक लना व सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हमाद है और मेरा जो कबीला है वो साफ़ी है। एंड अभी जो मेरी उम्र है वो 11 साल है और मैं डिस्ट्रिक्ट मोमन से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, एक ब्लॉगर हूँ, एक आर्टिकल राइटर हूँ। जिस तरह मुझे टॉपिक दिया गया है नथिंग इज़ इम्पॉसिबल के हवाले से, तो चूंकि मेरी खुद की उम्र 11 साल है तो मेरे जो उम्र के मुताबिक मुझे जो टॉपिक दिया गया है नथिंग इज़ इम्पॉसिबल के हवाले से, तो जो टॉपिक होगा, जो सेशन होगा वो आज मुकम्मली इम्पॉसिबिलिटीज़ के हवाले से होगा कि इस दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। याद रखें, जब मेरी ट्रेनिंग शुरू हुई थी मैं उस वक्त 9 साल का था और जो मेरी ट्रेनिंग थी वो सुपर किड प्रोग्राम में शुरू हुई थी। हमारे टीचर थे वो हमारी ट्रेनिंग किया करते थे और उसके अंदर हम मुख्तलिफ ड्रिल्स हमसे करवाए जाते थे। हम जो है मेहनत करते थे, ज़्यादा कुर्बानियाँ देते थे और हम लाइव शोज करते थे 3-3, 4-4 घंटे। और चूँकि मैं पूरे पाकिस्तान में घूमा हूँ तो मैंने पाकिस्तान की जो सोसाइटी है, सोसाइटी के अंदर जो मसाइल हैं वो सब मैंने जो है सीखे हुए हैं और उसी के मुताबिक मेरी जो प्लानिंग्स हैं उसी के मुताबिक है। और इंशाल्लाह मेरी जो प्लानिंग है कि उम्मत मुस्लिमा को जो है मैं यूनाइट करूँगा, उनको मुत्तहिद करूँगा और अपनी तारीख के साथ मुसलमानों को जोड़ूंगा और नज़रिए पाकिस्तान के साथ इस मुल्क को जोड़ूंगा। ये मेरा विजन है, मेरी प्लानिंग्स है आने वाले दौर में। चूँकि मेरी उम्र कम है, 11 साल है, तो ज़्यादातर लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि तुम तो एक बच्चे हो, मतलब एक मोटिवेशनल स्पीकर बनने के लिए ज़रूरी बात यह है कि तुम मतलब एक ख़ास इल्म होती है इंसान के अंदर, उस इल्म से, उस मज़ार से गुजरना पड़ता है, अपनी ज़िंदगी को एक्सपीरियंस करना पड़ता है और प्रैक्टिकल लाइफ की जो एक्सपीरियंसेस होती है उसको करना पड़ता है, तब आगे जाकर आप एक मोटिवेशनल स्पीकर बनते हो, आप लोगों को मोटिवेट करते हो। तो तुम तो अभी बच्चे हो, ये कैसे मुमकिन है? तो उन्हें मैं ये जवाब देता हूँ और अगर आप लोगों के ज़हन में भी ये सवाल है तो मैं आप लोगों को ये जवाब देता हूँ कि मैं मोटिवेशनल स्पीकर कम, एक इंस्पिरेशनल स्पीकर ज्यादा हूं, जिसने लाखों बच्चों, माँ बाप को इंस्पायर किया हुआ है। मतलब मैं लोगों को इंस्पायर कर रहा हूं कि अगर 11 साल की उम्र में एक बच्चा वो एक मोटिवेशनल स्पीकर बन सकता है और एक बड़े मकाम पर पहुंच सकता है तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते हैं? सो आई एम एन इंस्पिरेशन फॉर देम। और दूसरी बात, वो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस के हवाले से जो वो पूछते हैं कि जिंदगी के एक्सपीरियंस होनी चाहिए तब जाके आप एक मोटिवेशनल स्पीकर बनते हो, तो मैं उनको ये जवाब देता हूं कि मैं अपनी सोसाइटी में जो नीचे लेवल के लोग हैं और जो बड़े लेवल के लोग हैं उन सब के साथ मैं वक्त बिताता हूं। फॉर एग्जाम्पल, मैं बाहर जाता हूं गलियों में, जो छोटे छोटे बच्चे जो मूची होते हैं उनके साथ मैं बैठता हूं, जिनकी उम्र 9-10 साल होती है, जो स्कूल भी नहीं जाते हैं, पूरे दिन सिलाई करते हैं और वहां पर बैठे रहते हैं। तो मैं उनके साथ बैठता हूं और उनसे सीखता हूं, उनसे मुआशरे के हालात के बारे में सीखता हूं कि आपकी जिंदगी कैसे गुजर रही है। टांगे के वाले के साथ मैं बैठता हूं, उससे मैं सीखता हूं कि आपकी क्या फीलिंग्स है। और दूसरी बात जो है, मैं मुआशरे के जो बड़े बड़े लोग हैं उनसे भी मैं मिलता हूं और सारा जो है एक्सपीरियंस करता हूं। तो लोगों की फिर ये सवाल नहीं रहता कि आपकी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस क्या है, तो मैं उनको ये मिसाल देता हूं कि आई एम एन इंस्पिरेशन। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर कम, एक इंस्पिरेशनल स्पीकर ज्यादा हूं। अब दुनिया में आजकल लोग मिसालें दे रहे हैं दैट पाकिस्तान इज इंचांटेड बाय एन 11-year-old प्रोफेसर। और लोग जो यूरोप के, जो वेस्टर्न कंट्रीज के जो माए हैं वो अपने बच्चों को कह रहे हैं दैट व्हाट हमाद साफी सेज, दैट बैटमैन एंड सुपरमैन आर द फेक हीरोज एंड हु आर द रियल हीरोज। तो इंटरनेशनल मीडिया वाले आए थे, पर उन्होंने इसके हवाले से मुझसे इंटरव्यू लिया कि आप रियल हीरोज किसको कहते हो? तो मैंने उन्हें जवाब दिया कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, ही वाज अ रियल हीरो। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हो गए। तो ऐसे बहुत सारे जो है रियल हीरोज हैं हमारी इस्लामी तारीख में, जिसको हम कुरूने उला के नाम से जानते हैं, जो कि हमारी तारीख का एक ब्राइट साइड था, जिसको अंग्रेज डार्क साइड कहते हैं। डार्क साइड अंग्रेज उसको इसलिए कहते हैं क्योंकि अंग्रेज उस वक्त अरबी लिबास पहनकर और अरबी के कुछ अल्फाज बोलकर फख्र महसूस करते थे। हम लोग ब्राइट साइड इसलिए बोलते हैं क्योंकि उस दौर में हमारे पास तारिक, टीपू, खालिद बिन वलीद जैसे सिपाही सलार थे, बेहतरीन कैरेक्टरिस्टिक्स थे, जिन्होंने एक अच्छी सी जो है एक मैसेज पूरी दुनिया को दिया था। वो लोग मर्द आजाद थे, मर्द गयूर थे, पुरस्रार थे।
جن کا بارے میں اقبال رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی۔ اور اقبال رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا اے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سرائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، خیابہ میں ہے منتظر لالکب سے قبا چاہے اس کو خون عرب سے، کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا خبر میں نظر میں آذان سحر میں۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ان کے استاذ لکھتے ہیں that Iqbal was the man of his age and Iqbal is the man above from his age and also Iqbal is the man at war of his age۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور کے انسان تھے۔ اپنے دور کے انسان کیسے تھے کہ ان کے جو دور میں جو ان کا وقت تھا انہوں نے جو بھی بولا ہے وہ انہوں نے کر کے دکھایا ہے اور وہ سچ ہوا ہے۔ اپنے دور سے آنے والے دور کے کیسے تھے کہ وہ آنے والی دور کی ایک ڈائریکشن آپ کو دیتے ہیں، مطلب وہ سب سے پہلے پوری لٹے پٹے لاچار مسلمانوں کو اکٹھا کرتے سب کانٹیننٹ کے اور ان کو آنے والی دور کے ایک ڈائریکشن دیتے ہیں کہ ایک ہوں گے مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تبخا کے کاشغر تک، آنے والی دور کے ایک ڈائریکشن انہیں دیتے ہیں۔ اور مین ایٹ وار آف ہز ایج، وہ اپنے دور کے جو سختیاں وہ برداشت کر رہے تھے اور اپنے دور میں جنگ میں تھے لوگوں کے ساتھ، مطلب ایسی جنگ میں نہیں تھی کہ وہ میدان جنگ میں اترے تھے، مطلب انگریزوں کے خلاف تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شعر ہے کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ اس شعر کے اندر میری کچھ اپنی ایڈنگز ہیں، وہ یہ ہے کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، صاحب علم صاحب بصیرت صاحب جلال و جمال، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نگاہ بلند وہ بندہ جو بگ ڈریمنگ کرتا ہے، جو بڑے خواب دیکھتا ہے، جس طرح پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ایک بگ ڈریمر تھے۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ he was also a big dreamer۔ سخن دل نواز کہ جب آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب ہلکا یاراں ہو تو ریشم کی طرح نرم ہوتا ہے، لیکن رزم و حق و باطل ہو تو فولاد کی طرح مضبوط ہوتا ہے۔ تو سخن دل نواز جب آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جب ان کی باتیں آپ سنتے ہیں تو آپ کا دل نہیں کرتا کہ آپ ان کی باتوں کو جو ہے درمیان میں انٹرپٹ کریں، آپ ان سے چلے جائیں۔ آپ کا دل کرتا ہے کہ بیٹھ کے پورا دن ان کی باتیں سنتے رہو، پوری زندگی ان کی باتیں سنتے رہو، اور آپ ان سے انسپائر ہوتے ہیں۔ سخن دل نواز جاں پرسوز، جاں پرسوز کے مطلب وہ جان لڑانے والے ہو، سینکڑوں جنگوں میں حصہ لیتے ہیں لیکن ایک بھی جنگ نہیں ہارتے۔ خالد بن ولید جس کو اللہ نے اپنی تلوار کا لقب دیا، سیف اللہ کا لقب دیا، جو کہ صحرائی علاقے سے خشکی علاقے سے گشتوں کو کھینچتے ہیں اور جا کے قسطنطنیہ کو فتح کرتے ہیں، استنبول کو فتح کرتے ہیں اور اسلام کا جھنڈا استنبول میں قسطنطنیہ میں لہراتے ہیں۔ وہ جو گشتوں کو چلاتے ہیں لیکن اسپین پر 800 سالہ حکومت اپنی مسلمانوں کی قائم کرتے ہیں، طارق بن زیاد۔ تو اسے بہت بڑے کیریکٹرسٹکس ہیں۔ میں نے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو پڑھا ہے and he is my inspiration۔ تو انہوں نے مجھے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سکھایا ہے، انہوں نے مجھے آنے والی دور کی ایک تصویر دکھائی ہے، دنیا سی تصویر مجھے دکھائی ہے، اور انہوں نے جو ہے مطلب میری اسپرچول ٹریننگ کیا ہے کہ جس کے بعد میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں نا کہ ان الصلاۃ ونسکی ومحییات وممات للہ رب العالمین، تو اسی کو قوت کرتے ہوئے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں زیادہ تر لوگ مجھ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ وہ کیا راز ہے کہ جس کے بنیاد پر تم اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو اسٹڈی کرتے ہو، اس کو اپنا رول ماڈل مانتے ہو؟ تو میں انہیں سمپلی جواب دیتا ہوں کہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ایک عاشق رسول تھے، اور دوسری بات اقبال رحمۃ اللہ علیہ کبھی قرآن و سنت سے باہر نہیں نکلے، قرآن و سنت میں تا قیامت کبھی چینج نہیں آئے گی، تو لہٰذا اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا جو کلام ہے وہ بھی تا قیامت ایک آب حیات ہے، جس کو پینے کے بعد آپ لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہتے ہو۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کو جو پڑھتا ہے وہ شاہین بنتا ہے، اس کی پرواز پر بادلوں سے اوپر ہوتی ہے، وہ حلال و حرام میں فرق سمجھ جاتا ہے، تو پھر وہ بندے ایک پراسرار بنتا ہے۔ پھر آپ لوگ اپنے آپ کی تقدیر نہیں بلکہ اپنے ساتھ ہزاروں لوگوں کی تقدیر بدلتے ہو، ہزاروں لوگوں کو اگنائٹ کرتے ہو معاشرے میں، اور آپ ان کو بھی اپنے ساتھ اٹھاتے ہو، ایک اچھے مشن کی طرف اور ایک اچھے ویژن کی طرف روانہ ہوتے ہو۔ میں آخر میں آپ سب لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص کر جو ہے لائف ٹو
वर्थ लिविंग, जो अजान इंस्टीट्यूट का जो कॉन्फ्रेंस है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ मुझे इनवाइट करने के लिए। और माशाल्लाह एक बहुत अच्छा कॉन्फ्रेंस उन्होंने रखा है। बहुत ज़्यादा लोग मैं ऐसे देख रहा हूँ कि इनसे इंस्पायर हो रहे हैं, और चूंकि मैं इनके बारे में स्टडी भी किया तो उसमें बहुत सारे लोग थे वो इनसे इंस्पायर हुए थे। मैं अपने स्पीच को एक शेर से ख़त्म करूँगा। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो है अफराद के हवाले से कहते हैं कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। पहले जमाने में लोग अपने ऊपर कोई मुश्किलात आती तो परेशान होते थे, आज हम खुद के दुख से नहीं दूसरों के सुख से बेचैन हैं। कोई बंदे को परेशानी आती है तो हम समझते हैं कि वो उसके गुनाहों की सजा है, लेकिन अगर कोई परेशानी हम पर आती है तो हम सोचते हैं कि यह अल्लाह की आजमाइश है। जो भी बुरी चीजों का आप लोग नशा कर रहे हो, जिस भी चीज में आप अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो, देखो नशा करना पसंद है तो एजुकेशन का नशा करो ना। पास्ट में जो हुआ भूल जाओ, फ्यूचर में जो होने वाला अपने हाथ में नहीं है, आपकी बस में है तो क्या, आज आपका प्रेजेंट बस आपके हाथ में, इसे यूटिलाइज करो। हुस्ने सूरत एक वक्त तक के लिए चमकती है, लेकिन हुस्ने सीरत को अगर आप संवारोगे तो वो आपको दुनिया में चमकाएगी और आखिरत में अंधेरे का चिराग बन जाएगी आप लोगों के लिए इंशाअल्लाह। क्या कोई एक छोटे से बीज को देख के बता सकता है आज एक छोटा सा बीज कल जाके एक बहुत बड़ा आलीशान बरगद का पेड़ बन जाएगा? आज एक छोटी सी की गई हुई सिग्नेचर कोई बता सकता है कि कल जाकर एक बहुत बड़ा ऑटोग्राफ बन जाएगा फेमस? 2 साल पहले ये भी लड़का जेम ऑफ द वर्कशॉप अवार्ड लिया था। आज कितना कॉन्फिडेंस और कैसा जबरदस्त मोटिवेट बंदों को कर रहा है। आप देख रहे हैं इंग्लिश हाउस एकेडमी के प्लेटफॉर्म पर कैसे स्पीकर्स उभर रहे हैं। डॉक्टर रफीक साहब, ये आपका ख्वाब था, वो पूरा होता हुआ आप देख रहे हो इंशाअल्लाह। इट इज जस्ट द बिगिनिंग। रेवोल्यूशन आएगा और भारत चमकेगा, और उसमें हमारे नौजवान बच्चों का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहेगा, उसमें अनस का भी नाम चमकेगा इंशाअल्लाह। Always believe in yourself, always identify the potential, the energy, the power in yourself, and never mind the taunts of the people. If there are many people who are demotivating you, decreasing you, then don't worry. Even if your own family, your own relatives, friends and family are demotivating you, then don't worry my friends, because there were many prophets who had gone through this phase. अपने खुद के भाइयों ने ढकेल दिया था कुएं में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, हसद थी, जलन थी, खुद के भाइयों ने ढकल दिया, खून था खुद का, फिर भी ढकल दिया, कुएं में डाल दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दुनिया की सबसे बड़ी आग, खौलती हुई आग थी, जहां पे उड़ते हुए परिंदे उस आग को देख कर नीचे गिर रहे थे, इतनी बड़ी खौलती आग में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाला गया, लेकिन उनको खुद पे और अल्लाह पे यकीन था, तब जाके अल्लाह की मदद आई। अगर आप लोग एक ऐसी सिचुएशन में हैं जहां पे आपको समझ नहीं आ रहा कि अभी क्या करना है, कौन से रास्ते से निकलना है, कौन सा रास्ता अपनाना है, याद करना हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कि जो मछली के पेट में न जाने कितने साल तक रहे, लेकिन बस अपना ईमान पक्का होने की वजह से आज उनका एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दे पा रहा हूँ। लोग आपको ताने मार रहे हैं, लोग आपको ताने कस रहे हैं, आपको नीचा दिखा रहे हैं, आपकी टांग खींच रहे हैं, भरा बुला कह रहे हैं, तो डरना मत, क्योंकि आप उस दौर से गुजर रहे हो जिस दौर से हमारे नबी अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे थे। जब भी रास्ते से जाते आस पड़ोस वाले कंकड़ से मारते, लहू उनके बॉडी से गिरता था, इतनी शिद्दत वाली दर्द से उन्हें गुजरना पड़ता था, फिर भी हमारे नबी उनके लिए उनको बैक आंसर या फिर उन पर हमलावर नहीं होते थे, बल्कि उन्हीं के लिए दुआ करते थे, उन्हीं की मगफिरत के लिए दुआ करते थे। वैसी पर्सनैलिटी हमें बनना है आज के दिन, वैसा माइंडसेट, वैसा जोश, वैसा दिमाग, वैसा अपने अंदर कैरेक्टर डेवलप करना है। पहले के जमाने में लोग उतने पावरफुल, उतने स्ट्रांग हुआ करते थे, लेकिन आज हम बहुत वीक हो चुके हैं, पूरी तरह से कमजोर हो चुके हैं। मैं फिजिकली बात नहीं कर रहा हूं, मेंटली वी आर वीक, मेंटली हम पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, हमारी सोच न जाने किस कदर गिर चुकी है। पहले जमाने में लोग अगर अपने ऊपर कोई मुश्किलात आती तो परेशान होते थे, आज हम खुद के दुख से नहीं दूसरों के सुख से बेचैन है। हमारा पड़ोस वाला या फिर हमारा बड़ा भाई या फिर हमारा कोई बिजनेस पार्टनर अगर वो आगे बढ़ रहा है, उसकी तरक्की है, हमें हसद होती है, हमें जलन होती है, देखा नहीं जाता उससे। आज ऐसा दौर आ चुका है, हमारी सोच को न जाने कैसा जंग लग चुका है कि अगर कोई बंदे को परेशानी आती है तो हम समझते हैं कि वो उसके गुनाहों की सजा है, लेकिन अगर कोई परेशानी हम पर आती है तो हम सोचते हैं कि यह अल्लाह की आजमाइश है। ये हमारी सोच हो चुकी है कि अगर दूसरा कोई है तो वो उसके गुनाहों की सजा, और अगर हमारे ऊपर कुछ बीतती है तो अल्लाह आजमा रहा है।
کبھی خود کے گریبان میں جھانک کر دیکھیے کہ آپ کتنے دودھ اور کتنے پانی میں ہیں. اپنے تھنکنگ پروسیس کو ڈیولپ کرو, چھوڑ دو ان ساری چیزوں کو, یہ سارے برے کام, یہ ساری بری چیزیں, بری سوچ, بری سنگت کو نکال دو اپنی لائف سے. ڈیولپ کرنا شروع کرو, اپنے اندر کے سکلز کو, اپنے اندر کے ٹیلنٹ کو, کیریکٹر کو ڈیولپ کرنا شروع کرو, اپنے اندر کے اخلاقیات, ادب کو, ان ساری چیزوں کو آپ ڈیولپ کرو. اپنے اندر ایک نیا بندہ پیدا کرو, ایک نیا جوش لے آؤ. نہ جانے میری کتنی ساری بہنیں ہیں یہاں پہ, سب تو نہیں پر کچھ ضرور ہوں گے جو نہ جانے آئینے کے سامنے کتنے کتنے گھنٹوں بٹاتے ہیں. چہرے کے اوپر اللہ نے اتنی اچھی خوبصورتی دی ہے, اس کو بگاڑنے میں لگے رہتے ہیں, گھنٹوں گھنٹوں بیت جاتے ہیں آئینے کے سامنے. لیکن یاد رکھنا, حسن صورت ایک وقت تک کے لیے چمکتی ہے, لیکن حسن سیرت کو اگر آپ سنوارو گے تو وہ آپ کو دنیا میں چمکائے گی اور آخرت میں اندھیرے کا چراغ بن جائے گی آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ. ادب اور اخلاق, رسپیکٹ کے ساتھ ہر ایک سے پیش آؤ, چاہے وہ چھوٹا ہو, چاہے وہ بڑا ہو, چاہے وہ قد میں بڑا ہو یا پھر کوئی بھی ہو, رسپیکٹ دکھاؤ. کیونکہ جب آپ ان لوگوں کو آنر کرتے ہو, ان لوگوں کو رسپیکٹ دیتے ہو, تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگز جھلکتی ہے, آپ کے استاد کی ٹیچنگز جھلکتی ہے, آپ کے پیرنٹس کی پرورش جھلکتی ہے. لوگ سیکنڈ میں سمجھ جاتے ہیں کہ یہ بندہ کس بیک گراؤنڈ سے ہے, اس بندے کی کیا پرورش ہو چکی ہے, اس کے پیرنٹس نے کتنی محنت کی ہے اس بندے کے پیچھے. لوگ ترنت سمجھ جاتے ہیں آپ کے اخلاق سے. اور جو بھی آپ اپنی لائف میں ڈریمز اچیو کرو, گولز اچیو کرو, میں اللہ بلیس یو وتھ مور اینڈ مور سکسیس. بٹ یاد رکھنا, جو بھی سکسیس آپ پاؤ گے سب سے پہلے اپنے پیرنٹس, اپنے والدین کے لیے کرنا. بیکاز پیرنٹس, والدین, یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے اولاد کے خاطر اپنے خود کی زندگی, خود کے ڈریمز کو قربان کر دیا ہے آپ کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے. اس لیے آپ لوگوں کو پہلے جو بھی کرنا ہے, جو بھی اپنی لائف میں مقام حاصل کرنا ہے, اپنے پیرنٹس کے لیے حاصل کرنا ہے. Because there are many successful individuals in this world. بہت سارے سکسیسفل انٹرپرینورز ہیں, بزنس مینز ہیں, ہر چیز وہ چاہے جو خرید سکتے ہیں, اتنا پیسہ ان کے پاس, لیکن ان کی اس کامیابی کو دیکھنے کے لیے ان کے پیرنٹس, ان کے والدین آج اس دنیا میں زندہ نہیں ہیں. وہ لوگ ترستے کہ کاش آج میری ماں ہوتی تو مجھے ترقی کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے دیکھ کر کتنا خوش ہوتی. آج میرے ابو ہوتے تو میری پیٹھ تھپ تھپا کر مجھے کہتے شاباش بیٹا تو نے کر دکھایا. وہ لوگ ترستے ہیں ان چیز کے لیے because they have those emotions and feelings. But now you all have that golden opportunity to prove yourself and to make your teacher, your parents or yourself feel proud all across the globe. آپ سب کے پاس وہ golden opportunity ہے, تو لگ جاؤ کام کے پیچھے, اپنے سپنوں کے پیچھے, اپنے پیرنٹس کے سپنوں کے پیچھے کام کرنا شروع کر دو, علم حاصل کرنا شروع کر دو, اور اپنے آج کے اوپر کام کرنا شروع کرو. آج جو ملا ہے آپ کو یہ اپورچونٹی, آپ اس آج کو یوٹیلائز کرو, اچھے سے پروڈکٹیو وے میں یوز کرو, اسے انوویٹ کرو, ایکسپلور کرو, کچھ لرن کرو, پر آج کو پروڈکٹیو وے میں یوٹیلائز کرو. پریزنٹ کو استعمال کرنا, پریزنٹ کو جینا سیکھو. پاسٹ میں جو ہوا بھول جاؤ, فیوچر میں جو ہونے والا اپنے ہاتھ میں نہیں ہے, آپ کی بس میں ہے. تو کیا آج آپ کا پریزنٹ بس آپ کے ہاتھ میں, اسے یوٹیلائز کرو. کیا کوئی ایک چھوٹے سے بیج کو دیکھ کے بتا سکتا ہے آج ایک چھوٹا سا بیج کل جا کے ایک بہت بڑا عالیشان برگد کا پیڑ بن جائے گا؟ آج ایک چھوٹی سی کی گئی ہوئی سگنیچر کوئی بتا سکتا ہے کہ کل جا کر ایک بہت بڑا آٹوگراف بن جائے گا فیمس؟ کوئی نہیں بتا سکتا. لیکن آپ کے اندر اگر سیلف کانفیڈنس, سیلف بلیو ہے, خود کے اوپر بھروسہ, اللہ کے اوپر بھروسہ ہے, تو آپ اس چیز کو ریالٹی میں بدل سکتے ہو. میرے جتنے بھی نوجوان بھائیاں ہیں, جو بھی بری چیزوں کا آپ لوگ نشہ کر رہے ہو, جس بھی چیز میں آپ اپنا ٹائم برباد کر رہے ہو, دیکھو نشہ کرنا پسند ہے تو ایجوکیشن کا نشہ کرو نا. ایجوکیشن کا نشہ کرنے کس نے روکا ہے آپ لوگوں کو؟ ایجوکیشن کا نشہ کرو گے تو زندگی میں آپ کو اوپر لے جا کے لوگ سروں پہ بٹھا کے آپ لوگوں کو آنر کریں گے. I would like to end up my talk with 2 motivational lines. مت کر پرواہ ان کی جو دیتے ہیں آج تانے, مت کر پرواہ ان کی جو دیتے ہیں آج تانے, جھکا دیں گے سر ان کے بھی جب آئے گا تیرا زمانہ. Thank you very much and have a wonderful day. Wonderful, mashallah. One of the wonderful participants, 2 سال پہلے یہ بھی لڑکا جیم آف دا ورکشاپ ایوارڈ لیا تھا. آج کتنا کانفیڈنس اور کیسا زبردست موٹیویٹ بندوں کو کر رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں انگلش ہاؤس اکیڈمی کے پلیٹ فارم پر کیسے اسپیکرز ابھر رہے ہیں. ڈاکٹر رفیق صاحب, یہ آپ کا خواب تھا, وہ پورا ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہو انشاءاللہ. This is, I promise, it is just the beginning. آپ دعا کرتے رہیں انشاءاللہ. ریولیوشن آئے گا اور بھارت چمکے گا, اور اس میں ہمارے نوجوان بچوں کا بہت بڑا کنٹریبیوشن رہے گا. اس میں انس کا بھی نام چمکے گا انشاءاللہ. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو بہترین اسپیکر, بہترین ٹرینر, بہترین ہیومن بینگ بنائے. بہت عمدہ. تھینک یو سو ویری مچ.